बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं अफसानाज और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइड न्यूजीलैंड। टिकटॉकर शावीज भट्टी को जेल के अंदर कत्ल कर दिया गया। किसने कत्ल किया है, ये क्या मामला है, किस मुकदमे में वो जेल के अंदर थे और उनकी ज़मानत एक रोज़ पहले ही मंजूर हुई थी और जिस रोज़ उन्होंने जेल से बाहर आना था उससे एक रात पहले ही उनका काम तमाम कर दिया गया। कौन लोग इसके पीछे हैं और जेल इंतज़ामिया क्या सो रही है? जेल में क्या खुली छुट्टी मिली हुई है कि इस तरीके से जिस हवालाती को कोई चाहे वो मौत के घाट उतार दे? और क्या इसमें जेल इंतज़ामिया भी मुलविस है? ये तमाम चीज़ें आज की वीडियो में आपसे शेयर करूँगी। तो नाज़रीन, टिकटॉकर हैं ये शावीज़ भट्टी और इनको ज़हर देकर अडयाला जेल के अंदर कत्ल किया गया है और पहले भी वहाँ पे अडयाला जेल में बहुत से ऐसे वाक़यात सामने आते रहते हैं कि हवालातियों के साथ या तो उनको मार दिया जाता है और बाद में ये शो किया जाता है कि उन्होंने खुदकशी की है, खुदकशी का रंग दे दिया जाता है। इसके साथ-साथ बाज़ औक़ात जेल इंतज़ामिया जो है वो इस तरह के मामलात खुद भी करती हैं, उसमें खुद भी मुलव्वस होती है और मामले को दबाने के लिए ये कह दिया जाता है कि जी ये कैदी जो हैं ये आपस में लड़ पड़े थे और एक कैदी ने दूसरे को कत्ल कर दिया गया। अभी रिसेंटली पिछले दिनों भी अडयाला जेल के अंदर ऐसा ही वाक़या पेश आया था कि एक कैदी ने जेल इंतज़ामिया के मुताबिक के 3 कैदियों के सर में ईंटें मार के उनको कत्ल कर दिया। वो ईंट उसने उस दीवार में से कैसे निकाली, उसके पास कौन-सा आला था, यानी कि जेल के अंदर ऐसे-ऐसे कारनामे हो रहे हैं कि इंसान की अक्ल दंग रह जाती है कि जो जेल का अमला है या वहाँ पे जो गार्ड्स वगैरह ऑन ड्यूटी होते हैं, क्या वो सो रहे होते हैं कि ये इस तरह के मामला जो हैं कि वो उस कैदी ने 3 लोगों को ईंट मारकर जो है मौत के घाट उतार दिया था। और क्या वो भी जेल इंतज़ामिया का ही काम था और उन्होंने बाद में उस कैदी के ऊपर ये सारा मामला डाल दिया कि जी कैदी का ज़हनी तवाज़ुन ख़राब है। सो ये टिकटॉकर है शावीज़ भट्टी, इनके बारे में बताया जाता है कि ये 302 सेक्शन के तहत इन पे मुकदमा दर्ज किया गया था यानी कत्ल का, और ये जेल के अंदर थे। अब इनकी गुज़श्ता रोज़ इनको पेश किया गया अदालत के अंदर। जज हाशिम खान हैं, उनकी अदालत में से इनकी ज़मानत मंज़ूर हुई गुज़श्ता रोज़ के इनको ज़मानत दे दी गई है। सो आज इन्होंने वहाँ से बाहर निकलना था यानी ज़मानत के बाद। लेकिन कल की रात ही इनको वहाँ पे ज़हर दिया गया और फिर इनके जो वालिद हैं, उनको फ़ोन किया गया कि आपके बेटे की तबीयत ठीक नहीं है जेल में, लिहाज़ा हम इनको हॉस्पिटल लेके जा रहे हैं। जो शावीज़ के वालिद हैं और दीगर रिश्तेदार वग़ैरह वो फ़ौरी तौर पे हॉस्पिटल पहुँचते हैं, लेकिन वो जब तक वहाँ पहुँचते हैं, शावीज़ की डेथ हो चुकी होती है। अब उसकी जेल के अंदर ही डेथ हो गई थी या उसकी हॉस्पिटल आके डेथ हुई, लेकिन फैमिली का कहना है कि जब ये लोग गए हैं ना तो जो शावीज़ है वो मुर्दा हालत में था। सो ठीक है, यहाँ पे बिल्कुल भी क्राइम को सपोर्ट करने का कोई मकसद नहीं है कि एक अगर 302 का कैदी है और उसको जज साहब ने एक मिसाल है बेल दे दी है कि उसकी ज़मानत हो गई है। लेकिन इसके बावजूद किसी भी कैदी को वो किसी भी ज़ेर दफ़ा के तहत उस पे मुकदमा दर्ज हुआ है और वो जेल के अंदर आया है, उसको जेल इंतज़ामिया की नाक के नीचे कैसे मर्डर किया जा सकता है? ये एक बहुत बड़ा सवाल है और जेल के अंदर इस तरह के जो काम हैं, ये एक मामूल बन चुके हैं और इस स्टोरी के करने का मकसद भी यही है बेसिकली कि जेल के अंदर जो शख्स जाता है, जिसको सज़ा हो जाती है ना और कि जी अब वो जेल में रहेगा, तो उसके पास एट लीस्ट जाते ही कम से कम कोई 8-10 हज़ार तो उसकी जेब में होने चाहिए। क्योंकि अगर उसने पंखे के नीचे गर्मी में सोना है, तब उसने इनको पैसे देने हैं, उसने ठंडा पानी पीना है, तो तब उसको कुछ ना कुछ इन्हें देना होगा, उसे मुशक्कत से बचना है, यानी कि वो काम वगैरह गर्मी में ये उसे ना लगाएँ, तो तब उसको इनको कुछ ना कुछ माल वगैरह देना होगा। सो जेल के अंदर जितनी करप्शन हो रही है और इसके साथ-साथ जो कैदी हैं, वो महफूज़ नहीं हैं। अभी रिसेंटली कुछ अरसे पहले का वाकया है, ये जो मैंने पहले आपको बताया है
کہ اینٹ نکال کر جی اس نے کیسے اینٹ نکالی، اس نے جی کپ توڑ کے اس کی نوک بنائی اور اس نے وہاں سے اینٹ نکالی، سمجھ نہیں آتی تھی یہ بات، لیکن اس نے 3 قیدیوں کو وہاں پہ سروں میں اینٹیں مار کے مرڈر کر دیا اور معاملے کو ختم کر دیا گیا، یعنی دبا دیا گیا کہ بس جی ایک قیدی اٹھا ہے، اس کا ذہنی توازن ٹھیک نہیں ہے، اس نے باقی تینوں کو مار دیا ہے۔ اس وقت گارڈ کہاں تھے جو آن ڈیوٹی ہوتے ہیں، یا باقی قیدی جو ہیں، کسی کو پتہ نہیں چلا کہ 3 بندے مرڈر ہو گئے، لیکن جیل انتظامیہ نے معاملے پہ پردہ ڈال دیا۔ اس کے بعد پھر اڈیالہ سے ہی اسی طرح کا ایک واقعہ سامنے آیا کہ 2 قیدی آپس میں لڑ پڑے ہیں اور ایک قیدی جو ہے اس نے دوسرے کو ٹکریں دیوار میں مار مار کے مرڈر کر دیا ہے۔ چلیں جی وہ معاملہ بھی ختم ہو گیا۔ اب یہ ایک اور واقعہ یہ اس لیے معاملہ سامنے آ گیا کہ یہ جو شاویز بھٹی ہے، اس کی طبیعت خراب ہوئی تھی اور اس کو ہاسپٹل لے جایا گیا۔ جب وہاں پہ اب اس کے والدین کو پتا چلا کہ اس کو کیا ہوا ہے اور انہوں نے پھر اس کا پوسٹ مارٹم کروایا ہے، اس میں بیسیکلی پتا چلا ہے کہ لڑکے کو زہر دیا گیا ہے۔ اب راولپنڈی اڈیالہ جیل میں یہ جو ٹک ٹاکر ہے شاویز بھٹی، اس کو زہر دینے کا معاملہ سامنے آیا ہے اور اس کی بتایا جا رہا ہے کہ اس کی ضمانت ہو گئی تھی، اور جو جیل انتظامیہ ہے اور مخالف پارٹی ہے، یعنی جنہوں نے پہلے بھی 302 کا مقدمہ اس پہ درج کروا رکھا ہے، مخالف پارٹی نے جیل انتظامیہ کے ساتھ مل کر یہ سارا معاملہ کیا ہے۔ مقدمہ اس کا اب درج کر دیا گیا ہے، تھانہ صدر بیرونی میں اس کا مقدمہ درج ہوا ہے، یہ جو زہر والا معاملہ ہوا اور لڑکا قتل ہوا ہے۔ سو مقتول حوالاتی شاویز بھٹی کے جو والد ہیں شاہد نثار بھٹی، ان کی مدیت میں یہ بیسیکلی پرچہ درج کیا گیا ہے، اور ایف آئی آر کے متن میں کہنا ہے کہ مقتول حوالاتی کی گزشتہ روز ضمانت ایڈیشنل جج ہاشم خان کی عدالت سے منظور ہوئی تھی، اور اب اس کو چونکہ باہر آ جانا تھا تو چند روز پہلے وہ کہتے ہیں، جو کہ وہ موقف اختیار کرتے ہیں، کہ اڈیالہ جیل کے اندر ہی بیرک نمبر 1 کے کمرہ نمبر 2 کے حوالاتی سائم عباس کے ساتھ شاویز بھٹی کا جھگڑا ہوا تھا جیل کے اندر، اور جو سائم عباس ہے اس نے تھریٹ وغیرہ بھی شاویز کو کیا تھا، اور ان کی جو وہاں پہ کافی زیادہ نہ صرف زبانی تلہ کلامی ہوئی بلکہ ان دونوں کی وہاں پہ ہاتھا پائی بھی ہوئی تھی۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں جی ہمیں ٹیلی فون آیا، ٹیلی فون میں ہمیں بتایا گیا جیل انتظامیہ کی طرف سے کہ جو شاویز بھٹی ہے اس کی طبیعت بڑی خراب ہے، ہم اسے ہاسپٹل لے کے جا رہے ہیں۔ ہم فوری طور پہ والد کا کہنا ہے، شاویز کے جو والد ہیں ان کا، ہاسپٹل پہنچتے ہیں، لیکن جب ہم جاتے ہیں تو شاویز کی ڈیتھ وہاں پہ ڈاکٹر ڈکلیئر کر دیتے ہیں۔ اس کے بعد یہ کہتے ہیں جی ہم پوسٹ مارٹم کروائیں گے، اس کی ڈیتھ کیسے ہوئی۔ جو شاویز بھٹی ہے اس کی کم عمر، یعنی کوئی 20-22 سال کا یہ لڑکا ہے، جب اس کا پوسٹ مارٹم کروایا جاتا ہے تو اس رپورٹ میں پھر آتا ہے کہ اس لڑکے کو جو ہے وہ زہر دیا گیا ہے اور زہر کی وجہ سے اس کی ڈیتھ ہوئی ہے، ورنہ اگر وہ ڈیڈ باڈی ایسے ہی لے جاتے تو شاید یہ پتہ بھی نہ چلتا کہ اس لڑکے کو کیا ہوا ہے۔ معاملہ یہ ہے کہ جیل کے اندر اس طریقے کے کام، اور وہ بھی دیکھیں اگر جیل کے اندر کسی قیدی کو زہر دیا گیا ہے یا جیل کے اندر کسی قیدی کو مرڈر کیا گیا ہے، کسی بھی خام و طریقے سے کیا گیا ہو، انتظامیہ اس میں لازم ملوث ہوگی۔ ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ انتظامیہ کو پتہ نہ ہو ان چیزوں کا۔ سو ان تمام چیزوں کے لیے بھی کہ جو قیدی ہیں اور ان کو وہاں پہ جیل کے اندر مرڈر کر دیا جاتا ہے، یعنی کہ قانون موجود ہے نا، اگر کسی نے جرم کیا ہے تو قوانین سارے موجود ہیں، ان قوانین کی روشنی میں ان کو سزا بھی دی جائے، لیکن یہ جیل کے اندر اگر کسی کو ضمانت مل گئی ہے تو پھر خود ہی فیصلہ کرنا کہ اب اس کو باہر نہیں آنے دینا، اس کو یہیں پہ ڈھیر کرنا، اور پھر انتظامیہ کے ساتھ مل کے یہ اس طرح کا گھنونا کام کرنا، اور یہ پوسٹ مارٹم رپورٹ جو ہے اس نے یہ اصل میں بھانڈا پھوڑا ہے کہ اصل میں بیسیکلی اس لڑکے کو زہر دے کے مارا گیا ہے۔ مقدمہ درج ہے، دیکھتے ہیں جیل انتظامیہ کے خلاف کوئی کاروائی ہوتی بھی ہے یا نہیں ہوتی۔ اس کی مزید اپڈیٹس آئیں گی وہ آپ سے شیئر کروں گی۔ مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔